मौरख़ा 14 सितंबर 2022 मुताबिक 16 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1444 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। मगरबी बंगाल में बीजेपी और बरसरे इक़्तिदार टीएमसी एक मरतबा फिर आमने सामने हैं और सड़कों पर तशद्दुद और आगजनी की जा रही है। दरअसल बीजेपी की जानिब से ममता बनर्जी हुकूमत के खिलाफ मार्च की काल दी गई थी। पुलिस ने मुज़ाहिरीन को रोकने की कोशिश की तो वो मुश्तइल हो गए और पुलिस की गाड़ी में आग लगा दी। इस दौरान बीजेपी हामियों और पुलिस अहलकारों के दरमियान खूनी झड़पों के सबब दारुल हुकूमत कोलकाता में सूरत हाल संगीन हो गई है। बीजेपी हामियों ने जहां एक तरफ पुलिस गाड़ी को नजर आतिश कर दिया, दूसरी तरफ पुलिस ने अपने दिफा में पथराव करने वालों की जमकर पिटाई की। पुलिस ने हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमा शुभंदो अधिकारी, सीनियर बीजेपी रहनुमा राहुल सिन्हा और रुकन पार्लिमान और अदाकारा लाकेट चटर्जी को गिरफ्तार कर लिया है। कृष्ण जन्मभूमि और मथुरा शाही ईदगाह मामले में समाअत के दौरान सुन्नी वक्फ बोर्ड और शाही ईदगाह मस्जिद की जानिब से अदालत में दस्तावेजात दाखिल नहीं किए गए। इस केस की अगली समाअत अब 3 अक्टूबर को होगी। जबकि महेंद्र प्रताप सिंह ने अदालत में बहस की, लेकिन कई बार सुन्नी वक्फ बोर्ड और शाही ईदगाह के वकील इस मामले में पेश नहीं हो रहे हैं। दूसरी तरफ के लोग इस मामले को नजरअंदाज कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि जुलाई के महीने में मुद्दई महेंद्र प्रताप सिंह ने जिला जज की अदालत में कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह मस्जिद केस के सिलसिले में नजरसानी की दरख्वास्त दायर की थी, जिसमें मुतालिबा किया गया है कि शाही ईदगाह मस्जिद अहाते का वीडियोग्राफी सर्वे कराया जाए और कोर्ट कमिश्नर का तकर्रुर भी किया जाए। उत्तर प्रदेश मदरसा तालीमी बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर इफ्तिखार अहमद जावेद ने कहा है कि रियासत में 16,513 मंजूर शुदा मदरसे हैं, जिनमें से 560 मदरसों को हुकूमत ग्रांट दे रही है, यानी उनके टीचरों और मुलाजिमीन की तनख्वाहें वगैरह। ऐसे मदरसों का सर्वे रिकॉर्ड दुरुस्त करने के लिए किया जा रहा है, लिहाजा ऐसे सर्वे में ताउन किया जाए। वक्तन फवक्तन जब मदरसों पर उंगलियां उठती हैं तो सवाल उठते हैं कि ऐसे में बोर्ड को मदरसों की मुकम्मल मालूमात होना चाहिए, जिससे पता चल सके कि रियासत में कुल कितने मदरसे हैं और मुस्तकबिल में गैर मंजूर शुदा मदरसों को भी वो सहूलियात मुहैया कराई जा सकें जो दूसरे मदरसों के बच्चों को दी जा रही हैं। उत्तराखंड के वजीर आला ने उत्तराखंड के मदारिस के सर्वे को मंजूरी दे दी है। उनका कहना है कि मदारिस के हवाले से वक्तन फवक्तन तमाम तरह की बातें सामने आती रहती हैं, ऐसे में तहकीकात जरूरी है ताकि हकीकत सामने आ सके। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश में भी मदारिस का सर्वे कराया जा रहा है, साथ ही गैर कानूनी मदारिस को मुनहदिम किया जा रहा है। इसी तर्ज पर अब उत्तराखंड में भी मदारिस का सर्वे कराया जाएगा। बता दें कि उत्तराखंड के वक्फ बोर्ड के नए सदर मुंतखब होने के बाद शादाब शम्स ने वक्फ बोर्ड की जायदाद और हुकूमत से सरकारी इमदाद याफ्ता मदारिस का सर्वे कराने की बात कही थी। रियासत तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद के सिकंदराबाद इलाके में पीर की शब चार्जिंग के दौरान एक इलेक्ट्रिक बाइक की बैटरी फट गई, जिसके बाद इमारत में आग लग गई। आतिशजदगी के दौरान कम से कम 8 अफराद हलाक हो गए हैं। इत्तलात के मुताबिक इमारत के ग्राउंड फ्लोर पर इलेक्ट्रिक स्कूटर का शोरूम है और उसके ऊपर 4 मंजिलों पर होटल चल रहा है। आग लगने के सबब 25-30 अफराद ऊपर की मंजिलों में फंस गए। वाकये में एक खातून समेत 8 अफराद की जान चली गई, जबकि कई लोग झुलस गए। आग इमारत के बेसमेंट में इलेक्ट्रिक चार्जिंग यूनिट से शुरू हुई और पूरी इमारत में फैल गई। आग लगने के बाद इलाके में अफरा तफरी फैल गई और कई लोग जान बचाने के लिए ऊपर की मंजिल से नीचे कूद गए। उत्तर प्रदेश कानून साज असेंबली इंतखाबात में शिकस्त के बाद समाजवादी पार्टी के कौमी सदर अखिलेश यादव ने रियासती एग्जीक्यूटिव को तहलील कर दिया है। इसके बाद पार्टी के तंजीमी ढांचे को मजबूत करने की नई कवायद शुरू कर दी गई। इसी सिलसिले में 5 जुलाई से मेंबरसाजी मुहिम भी शुरू की गई थी। पार्टी जराये के मुताबिक तकरीबन 2 करोड़ कारकुन बनाए जाएंगे और पार्टी की रुकनियत साजी मुहिम 30 सितंबर को खत्म हो रही है। इसके बाद अक्टूबर में रियासती कन्वेंशन और कौमी कन्वेंशन मुनक़िद किया जाएगा, जिसमें समाजवादी पार्टी के रियासती और कौमी सदर के नाम पर भी मोहर लगाई जाएगी। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव की शिवपाल से राहें अलग होने के बावजूद अपने चचा के एजाज में वो आगे आए हैं। अखिलेश यादव का कहना है कि चचा शिवपाल सीनियर हैं और उन्हें आगे जगह मिलनी चाहिए, उनका सदन में पीछे बैठना ठीक नहीं है। ताहम शिवपाल ने इससे पहले एक खत लिखकर अपनी बात भी पेश की थी। शिवपाल यादव चाहते हैं कि उन्हें असेंबली में बैठने के लिए फ्रंट सीट मिलनी चाहिए। अखिलेश यादव ने असेंबली के स्पीकर सतीश मोहाना को एक खत लिखा है, जिसमें अखिलेश ने शिवपाल यादव को असेंबली में आगे नशिश देने की दरखास्त की है। सिटी मॉन्टेसरी स्कूल स्टेशन रोड कैंपस की क्लास 8 की होनहार तालिबा आलिया रियाज ने ऑल इंडिया कंप्यूटर मुकाबला कंप्यूटर जूनियर चैंपियनशिप में ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक हासिल करके इंडिया चैंपियन होने का एजाज हासिल किया है और लखनऊ का नाम मुल्क भर में रोशन किया है। इसी मुकाबले में सीएमएस स्टेशन रोड क्लास 7 के तालिब इल्म उद्धव तिवारी ने भी ऑल इंडिया सेकंड रैंक हासिल करके अपनी जिहानत और कंप्यूटर के इल्म का परचम लहराया है। सीएमएस के बानी और मुमताज माहिर तालीम डॉक्टर जगदीश गांधी ने इन दोनों होनहार तलबा को मुबारकबाद और उनके रोशन मुस्तकबिल के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया है।
ریاست کی راجدھانی لکھنؤ کے ڈاکٹر APJ عبد الکلام ٹیکنیکل یونیورسٹی میں 2 روزہ ڈاکٹر عبد الکلام اسپورٹس فیسٹیول کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ 2 روزہ اس فیسٹیول میں یونیورسٹی سے وابستہ ریاست بھر کے اداروں کے تقریباً 8000 سے زیادہ طلبہ حصہ لیں گے۔ اس دوران کئی طرح کے کھیلوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر پردیپ کمار مشرا کی ہدایت میں اسپورٹس فیسٹیول کا انعقاد 15 اور 16 ستمبر کو کیا جا رہا ہے۔ اس دوران ایتھلیٹکس، بیڈمنٹن، باسکٹ بال، چیس، کبڈی، کھوکھو اور والی بال کھیل مقابلوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ سماجوادی پارٹی کے قداور لیڈر اور رامپور سے رکن اسمبلی آدم خان اور پرگتی شیل سماجوادی پارٹی کے صدر شیوپال سنگھ یادو کے درمیان دہلی میں ہوئی خفیہ میٹنگ سے سیاسی ہلچل ایک مرتبہ پھر تیز ہو گئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق پرگتی شیل سماجوادی پارٹی کے قومی صدر شیوپال یادو اور سماجوادی پارٹی کے سینئر لیڈر آدم خان اتوار کی رات UP بھون پہنچے۔ شیوپال یادو جہاں پہلی منزل پر ٹھہرے، وہیں آدم خان نے دوسری منزل پر کمرہ بک کرایا۔ شیوپال یادو اور آدم خان کی اتوار کی رات ہونے والی ملاقات کی بحث زوروں پر ہے۔ سماجوادی پارٹی کے لیڈر آدم خان اور پرگتی شیل سماجوادی پارٹی کے لیڈر شیوپال یادو دونوں نے ہی اتوار رات ہوئی لمبی ملاقات میں کیا سیاسی باتیں ہوئیں، اس پر پوری طرح خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق ان دنوں اگر خلوص، عشق و محبت، خدمت، خاکساری، ایثار اور انسانیت کو یکجا دیکھنا ہو تو عراق میں جاری وساری 40 مارچ کے دوران بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ زائرین ہوں یا ان کے خدمتگار، عراقی و غیر عراقی، سبھی جذبہ ایثار، خلوص اور انسانیت سے لبریز ہو کر اپنے مولا امام حریت و جوان مردی حضرت امام حسین علیہ السلام سے اپنی والہانہ عشق و محبت کا ثبوت پیش کرنے کے ساتھ ساتھ اسلام محمدی کی خوبصورت جھلکیاں بھی پیش کر رہے ہیں۔ آرمینیا کی وزارت دفاع کی جانب سے جاری بیان میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ آذربائیجان نے توپ خانے اور آتشی اسلحے کے ساتھ نگورنو کاراباخ پر حملہ کیا ہے۔ علاوہ ازیں آرمینیا کے فوجی ٹھکانوں پر بھی گولہ باری کی گئی ہے۔ دوسری طرف آذربائیجان نے آرمینیائی افواج پر سرحدی ضلعوں میں بڑی تعداد میں بارودی سرنگیں بچھانے اور ہتھیار جمع کر کے بڑے پیمانے پر تخریبی کارروائیاں کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ ہلاکتوں کے حوالے سے بھی متعدد خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ آرمینیا کے 40 سے زائد فوجیوں کی ہلاکتوں کی اطلاع ہے، جبکہ آذربائیجان کے بھی 10 سے زائد فوجی مارے جانے کی خبر ہے۔ افغانستان میں اقوام متحدہ کے مشن نے طالبان حکام پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ وہاں کام کرنے والے عملے کی خواتین کو ڈرا رہے ہیں اور انہیں ہراساں کر رہے ہیں۔ گزشتہ برس اگست میں دوبارہ افغانستان کا اقتدار سنبھالنے کے بعد سے طالبان نے اسلام سے متعلق اپنے متشدد نظریات کی تعمیل کے لیے خواتین پر سخت پابندیاں عائد کر رکھی ہیں اور انہیں عوامی زندگی سے لگ بھگ بے دخل کر دیا ہے۔ افغانستان میں اقوام متحدہ کے امدادی مشن UNAMA نے ایک بیان میں کہا کہ اقوام متحدہ کے لیے کام کرنے والی 3 افغان خواتین کو طالبان حکام کے مسلح سیکورٹی اہلکاروں نے پوچھ گچھ کے لیے باری باری عارضی طور پر حراست میں لیا۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پوری قوم اس وقت جانتی ہے کہ ملک کی کیا صورتحال ہے۔ عوام سیلاب پر سیاست سے ناراض ہیں، وقت آنے پر وہ ضرور حساب لیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ یہ تباہی موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہوئی ہے، جبکہ ہمارا ملک ناکردہ گناہوں کی بنا پر اس بڑے پیمانے پر ہونے والی تباہی کا شکار ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کے سیکریٹری نے واضح اور دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ گلوبل نارتھ گلوبل وارمنگ کے مسئلے کے خلاف دنیا کو اپنی ذمہ داری ادا کرنا ہوگی۔ شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان کے مسائل کی اس طرح کی ترجمانی شاید ہی پہلے کسی غیر ملکی ذمہ دار شخص نے کی ہو۔ عراقی عوامی رضاکار فورس الحشد الشعبی نے کربلا میں ایک موقف کے پاس سے مارٹر گولہ بارود برآمد کیا ہے۔ بم ناکارہ کرنے والی ٹیم نے مارٹر گولے تحویل میں لے لیے ہیں۔ عراقی رضاکار فورس نے عراقی نیوز ایجنسی کو بتایا کہ الحشد الشعبی کے بم ڈسپوزل اسکواڈ نے کربلا سے مارٹر اور مارٹر فائر کرنے والے ہتھیار برآمد کیے ہیں۔ اعلامیہ کے مطابق کربلا کے شہریوں نے الرحیبہ چیک پوسٹ کے پاس عجیب چیزوں کی موجودگی کی اطلاع دی تھی، جس کے بعد فوراً الحشد الشعبی کی ٹیمیں کربلا صوبے کے الرحیبہ علاقے کی طرف روانہ ہو گئیں۔ اطلاعات کے مطابق یہ مارٹر ایک موقف کے پیچھے پڑے ہوئے ملے، جنہیں کربلا کے انٹیلیجنس شعبے کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔